हेलो फ्रेंड्स, फलक एकेडमी में आपका एक बार फिर से स्वागत है। उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक पोइम है और जिसके लिखने वाले जो पोइट है वो कश्मीर से बिलोंग करते हैं। हाँ, तो पहले हम इस पोइट की इंट्रोडक्शन जानते हैं, इंट्रोडक्शन करते हैं। और पहले पार्ट में हम इसकी इंट्रोडक्शन करते हैं और दूसरे पार्ट में ये पोइम हम डिस्कस करते हैं। जिस हम पोइट के बारे में बात करने वाले हैं उनका नाम है आगा शाहिद अली। तो आगा शाहिद अली जो पोइट है ये पहले इंग्लिश पोइट है कश्मीर के और ओनली इंग्लिश पोइट है कश्मीर के। पहला और आखिरी भी यही है इंग्लिश पोइट कश्मीर का जो कश्मीर से बिलोंग करता है। तो आगा शाहिद अली वाज बॉर्न इन 1949। तो आगा शाहिद अली कश्मीर में पैदा हुए 1949 में और 2001 में उनकी डेथ होती है ब्रेन ट्यूमर से। कहाँ पे? यूनाइटेड स्टेट्स में। तो जानते हैं आगा शाहिद अली इज़ अ मेजर 20th सेंचुरी इंग्लिश पोइट। आगा शाहिद एक बड़े शायर है 20th सेंचुरी के इंग्लिश पोइट। ही इज़ कश्मीरी बाय ऑरिजिन, वो कश्मीर से था। हिज फादर वाज ए रेपुटेटेड एकेडमिशियन, तो उसका जो फादर था वो एकेडमिशियन था। His mother, Sophia Ali, had no love for Sophian poetry and ghazals। और उसकी जो मदर थी उसकी जिसका नाम सोफिया अली था, वो सूफी पोइट्री और गज़ल को पसंद नहीं करती थी। डिड हिज BA फ्राम यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर इन 1968। तो वो अपना BA जो है बैचलर ऑफ आर्ट्स वो कश्मीर यूनिवर्सिटी से करता है 1968 में। देयर आफ्टर ही मूव टू दिल्ली फॉर हिज MA इन इंग्लिश फॉर हिंदू कॉलेज। तो उसके बाद वो दिल्ली चला जाता है, वहाँ से MA करता है इन इंग्लिश हिंदू कॉलेज से। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली जो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से दिल्ली में आती है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। ही वांट्स टू यूनाइटेड स्टेट्स इन 1975 एंड कंप्लीट हिज PhD इन इंग्लिश। तो 1975 में वो यूनाइटेड स्टेट्स चला जाता है, अमेरिका चला जाता है अपना PhD करने के लिए इंग्लिश में फ्रॉम द पेनिसिल्वेनिया स्टेट यूनिवर्सिटी इन 1984। और वहाँ से वो PhD कर लेता है इंग्लिश में पेनिसिल्विया स्टेट यूनिवर्सिटी से 1984 में। ही इज़ ए रेसिपिटेंट ऑफ मनी अवार्ड्स एंड फेलोशिप्स एंड ए फाइनलिस्ट फॉर द नेशनल बुक अवार्ड। फ्रेंड्स, ये जो आगा शाहिद अली है उनको बहुत से अवार्ड मिले और फेलोशिप्स मिले हैं और फाइनलिस्ट है नेशनल बुक अवार्ड के। ही टॉट एट द यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स। तो वो मैसाचुसेट्स जो यूनिवर्सिटी थी वहाँ पढ़ाते थे। ही टॉट एट वेरियस कॉलेज इन अमेरिका, और उसने बहुत से कॉलेजों में पढ़ाया है अमेरिका के। ही वॉज द डायरेक्टर ऑफ द MFA प्रोग्राम इन क्रिएटिव राइटिंग एट द यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स। तो वो डायरेक्टर था MFA प्रोग्राम। MFA एक प्रोग्राम था जिसमें क्रिएटिव राइटिंग करनी थी, तो वहाँ पे वो डायरेक्टर रहता है MF प्रोग्राम में इन क्रिएटिव राइटिंग इन यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स। His life was cut short when he died of brain tumor on 8th December 2001। तो उसकी जो लाइफ थी वो बहुत शॉर्ट होती है और वो 8 दिसंबर 2001 को ब्रेन ट्यूमर की वजह से मर जाते हैं। ही वॉज ब्यूरिड इन नॉर्थहैम्पटन। उसको फिर क्या किया जाता है, नॉर्थहैम्पटन में दफन किया जाता है यूनाइटेड स्टेट में। द यूनिवर्सिटी ऑफ उत्तर प्रदेश अवार्ड द आगा शाहिद अली पोइट्री प्राइज एनुअली इन मेमोरी ऑफ सेलिब्रेटेड पोइट एंड ए बिलाउड टीचर। उत्तर प्रदेश जो यूनिवर्सिटी है वो आगा शाहिद अली के नाम पे हर साल एक प्राइज़ देते हैं स्टूडेंट्स को, जो हर साल उनका दिन मनाते हैं एज ए बिलाउड टीचर, कि वो टीचर उनको बहुत पसंद था। आगा शाहिद अली इज़ रिमेंबर्ड एज कश्मीरीज ओनली इंग्लिश पोइट। तो आगा शाहिद अली जो है उसको याद किया जाता है, उसको माना जाता है कि ये कश्मीर का ओनली इंग्लिश पोइट है। A poet who not only immortalized his homeland in his poetry but also transformed the nature of English poetry। तो ये वो शायर था जिसने न खाली अपने होमलैंड, अपने कश्मीर, अपने वतन को पोइट्री में लिखा है बट ट्रांसफॉर्मेड द नेचर ऑफ इंग्लिश पोइट्री। इंग्लिश पोइट्री का जो नेचर है उसमें भी चेंज लाई इन ऑर्डर टू अकोमोडेट द पोइट्स ओरिजिन बोथ टुवर्ड्स लैंग्वेज एंड सब्जेक्ट मैटर।
دونوں اپنے اوریجن میں اپنے اوریجن کو ذکر کیا اور اپنے لینگویج کو ذکر کیا اور سبجیکٹ میٹر کو ذکر کیا، یعنی اس نے اپنے لینگویج پہ فوکس کیا اور اپنے سبجیکٹ میٹر پہ فوکس کیا، مطلب کہ اس نے زیادہ تر پوئٹیں جو ہے وہ کشمیر پہ لکھی ہے۔ رائٹنگ ان فار آف امریکہ، امریکہ سے وہ لکھتے تھے۔ کشمیر ہٹس دا پوائٹ امیجنیشن، کشمیر جو ہٹس ہے، یہاں پہ جو ہٹس جو جھونپڑیاں ہوتی ہے، ان کا امیجنیشن اس نے کیا ہے۔ اینڈ شاہد ریکریٹس اے پوائٹک امیج آف فار وے ہوم لینڈ، اور اس نے ریکریٹ کیا اپنے پوائٹک امیج، اپنے ہوم لینڈ جو ہے اس کا کشمیر، اس نے ریکریٹ کیا اپنے پوائٹک امیج میں۔ دا امیج از فل آف بیوٹی، جو امیج تھی وہ فل آف بیوٹی تھی۔ بلڈ اینڈ وائلنس، بلڈ تھا، خون بہ رہا تھا، اور وائلنس جو یہاں پہ ہے، وائلنس اس کو انہوں نے اظہار کیا۔ ہی ڈراؤز اپان ملٹیپل کلچرل لوکیشنز، اور اس نے بہت سارے کلچرل لوکیشنز ڈرا کیے، جیسے کشمیر کے لوکیشنز، جیسے سٹی مسلمز امریکہ، جیسے سٹی مسلم اس نے ایک بک لکھی ہے سٹی مسلم، مسلم اس کا مطلب ہے شیعہ مسلم جو ہے، جو مسلم میں دو کیٹیگری ہے، شیعہ اور سنی، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آغا شاہد علی بھی شیعہ کمیونٹی سے بلانگ کرتے تھے۔ ہز ورک انکلوڈز دا ہاف انچ ہمالیاز، تو اس کے جو ورکس ہے ہاف انچ ہمالیہ، یہ اس نے ایک بک لکھی ہے، اس کے بہت سارے والیومز ہیں۔ یہ جو ہم پوئم آگے پڑھنے والے ہیں، پوسٹ کارڈ فرام کشمیر، یہ بھی اسی ہاف انچ ہمالیہ سے لی گئی ہے۔ یہ لکھا ہے ان میموری آف بیگم اختر اینڈ ادر پوئمز، اور جو بیگم اختر تھی اس کی میموری میں، اور باقی جو پوئمز تھے پوئمز۔ اینڈ نوسٹالجک میپ آف امریکہ، یہ اس نے لکھی ہے۔ دا بلاؤڈ وٹنس، یہ اس کی ایک اور ہے۔ دا کنٹری وداؤٹ اے پوسٹ آفس، یہ بھی ان کی ایک پوئم ہے۔ رومز آر نیور فنشڈ، اور یہ بھی ان کی ایک اور پوئم ہے۔ اینڈ کال می اسمائل ٹو نائٹ، یہ بھی ان کی ایک اور پوئم ہے۔ اے بک آف غزلز، یہ بھی انہوں نے لکھی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ آغا شاہد علی کی جو بایوگرافی ہے وہ سمجھ میں آئی ہوگی۔ آغا شاہد علی ایک ایسے پوائٹ تھے کشمیر کے، اونلی انگلش پوائٹ کشمیر کے، جنہیں عام طور پر زیادہ لوگ نہیں جانتے ہیں، مگر اور ایسے پوائٹ کو اگنور نہیں کیا جا سکتا ہے جنہوں نے اپنی ہوم لینڈ کو زیادہ سے زیادہ ڈرا کیا ہے۔ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اپنے ہوم لینڈ سے کتنا محبت رکھتے تھے۔ تو آگے ہم پڑھیں گے اس کی جو پوئم ہے پوسٹ کارڈ فرام کشمیر، وہ ہم آگے پڑھیں گے پارٹ 2 میں۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا، کمنٹ میں بولیے گا، چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔